Assalamu alaikum, dear students. Our today's topic is factors or processes responsible for formation of soil. यानी वो कौन से अवामिल हैं या वो कौन सी ये प्रोसेसेस हैं जिनकी वजह से मिट्टी वजूद में आती है। तो इसके लिए चार बड़े अवामिल कार फरमा हैं। एक है सन, दूसरा है वाटर, तीसरा है मेंड और चौथा है लिविंग ऑर्गेनिजम्स। ये सन किस तरह मदद करता है मिट्टी को वजूद में लाने के लिए या बनाने के लिए। चूँकि हम जानते हैं कि जब सूरज की रोशनी से निकली हुई जो रोशनी जो होती है उसके साथ तपिश होती है, गर्मी होती है, दिन के उजाले में क्या है कि ये चट्टानें जो होती हैं ये गर्म होती हैं और रात के अंधेरे में जब टेम्परेचर डाउन होता है तो ये कंट्रैक्ट होती हैं, पहले एक्सपैंड होती हैं, फैलती हैं और गर्मी देने की वजह से चीज़ें फैलती हैं। तो जब सर्दियाँ होती हैं तो ये सिकुड़ती हैं। इस गर्मी और सर्दी की इमीडिएट चेंज की वजह से ये क्या है, इसमें क्या होता है कि इसमें दरारें पैदा होती हैं, टूट जाता है, इसमें क्रैक्स पड़ते हैं, यही छोटे छोटे ये क्रैक्स। तो उसके बाद क्या है कि फिर ये जो वाटर जो होता है, जो वाटर बड़े बड़े पहाड़ों से ग्लेशियर जब पिघलते हैं तो उसके साथ ये चट्टानों के ऊपर से आते हैं, तो ये अपने साथ इन छोटे छोटे इन पत्थर के टुकड़ों को ये जब पीसेस में बदल जाते हैं तो इनको अपने साथ लाता है, तो दूर एक जगह पर लेकर जमा करता है जहाँ ये एक तह बनता है। इतना ही नहीं है, इसी तरीके से विंड्स जो है जिनको हम आंधी कहते हैं, तेज़ हवाएं, ये भी बड़ा काम करती है। जब ये चट्टानें टूटती हैं गर्मी की इस अचानक तब्दीली और गर्मी और सर्दी की तब्दीली की वजह से, इसमें पहले एक्सपेंशन फिर कंट्रैक्शन होता है, तो फिर टूटती हैं तो छोटे छोटे टुकड़ों में, तो इनको जब तेज़ हवाएं चलती हैं तो ये इन छोटे छोटे टुकड़ों को बहा कर ले जाते हैं, जिनको रगड़ आपस में लगती है, फिर नीचे आकर बड़ी दूर तक फिर वो जमा होती हैं, तो एक जो वो प्लेन एरिया होता है उस पर एक तह जैसी चढ़ती है। जिस तरह आपने देखा होगा जब धूल और मिट्टी बड़ी तेज़ गाड़ियाँ चलती हैं जहाँ से वो मिट्टी और धूल उठता है, अगर वो किसी दीवार के साथ चिपक जाए तो कुछ सालों के बाद हमें लगता है कि इसके ऊपर एक पेंट चढ़ाया गया। इसी तरीके से आहिस्ता आहिस्ता ये ज़रात जमा होते हैं तो एक ज़मीनी तह बन जाती है उस प्लेन एरिया के ऊपर। तो इसी तरीके से लिविंग ऑर्गेनिजम्स कैसे ये अमल करते हैं। हमने देखा है कि बड़े बड़े चट्टान जो होते हैं, राकस होते हैं, अगर आपने देखा हो ऑब्जर्व किया होता, उस पर वो फफूंदी जैसी चिड़ी होती है या लाइकन्स, जिसको हम हेडर बोलते हैं, जैसे ये चट्टानों के ऊपर चढ़ती हैं। तो ये क्या है कि ये कभी कभी क्या है कि जब क्रैक्स पड़ते हैं बड़े चट्टानों के बीच में, तो उसमें से कुछ पौधे उगते हैं, वो उनकी जो जड़ जो है नीचे ज़मीन के साथ जुड़ी होती है, वो इसको बिखेर देता है और ये एक बड़ा सा पत्थर जो है टुकड़ों में बदलता है। या इसके ऊपर जो फफूंदी चढ़ती है वो लिविंग ऑर्गेनिज्म जो हैं वो एसिड्स पैदा करते हैं, वो एसिड्स इसके ऊपर आहिस्ता आहिस्ता इस पत्थर को क्या बनाते हैं, बोसीदा बनाते हैं। यही बोसीदा पत्थर फिर कभी हवाएं, कभी इनको पानी अपने साथ बहा कर ले जाता है दरियाओं के ऊपर से, तो नीचे आकर वो एक प्लेन एरिया में जमा हो जाती है और ज़मीन की तह वजूद में आती है। तो इसके साथ हमने ये तो सॉइल के बारे में था। अब हम पढ़ेंगे कि सॉइल पोल्यूशन क्या है। सॉइल पोल्यूशन क्या है? सॉइल पोल्यूशन जो है ये जो है कैन बी डिफाइंड एज डिक्रीज टू सॉइल फर्टिलिटी बिकॉज ऑफ एडिशन ऑफ सम फॉरेन एलिमेंट्स। यानी जब ज़मीनी या मिट्टी की आलूदगी या ज़मीनी आलूदगी से क्या मुराद है कि हम कहते हैं कि इसको हम डिफाइन ऐसे करते हैं कि जब ज़मीन की जो ज़रखेज़ी जो है, जब उसकी सॉइल फर्टिलिटी यानी ज़मीन की ज़रखेज़ी जब कम हो जाती है, डिक्रीज़ हो जाती है, कम हो जाती है, किस वजह से? जब उस ज़मीन के साथ कुछ फॉरेन यानी बैरूनी कुछ एलिमेंट्स, कुछ चीज़ें या ये जो है ये कुछ मैटर्स, ये सबस्टेंसेस जुड़ जाते हैं या एलिमेंट्स, अनासर जुड़ जाते हैं और ज़मीन की ज़रख़ीज़ी को ख़त्म करते हैं। इस अमल को हम बोलते हैं सॉइल पोल्यूशन, जिसकी वजह से ज़मीन अब ज़्यादा पैदावार नहीं देती है। उससे जो पेड़ पौधे और नबातात जो उगते हैं उनमें बीमारियाँ पैदा होती है, वो बड़े तनावर नहीं होते हैं और वो फसलें और बाकी चीज़ें नहीं देती हैं। इसके लिए बहुत सारी ये होती कैसे है, ये मिट्टी की जो ये आलूदगी या ज़मीनी आलूदगी जो है किन किन अवामिल से होती है। इसके लिए डोमेस्टिक वेस्ट्स जिम्मेदार हैं, जो घर से निकलता हुआ साबुन का पानी, कचरा वगैरह, ये जैसे किचन गार्बेज वगैरह, ये ब्रोकन बोटल्स वगैरह, क्लॉथ वगैरह, प्लास्टिक वगैरह। आजकल की दुनिया में एक चीज़ याद रखनी चाहिए, आजकल की दुनिया में सबसे बड़ा जो वजह जो है जिसकी वजह से सॉइल पोल्यूट हो गई है वो है प्लास्टिक।
پلاسٹک کی وجہ سے، پولیتھین، پلاسٹک وغیرہ یہ، اور یہ ہے ایک وجہ۔ اور دوسرا ہے کہ جو انڈسٹریوں سے نکلتا ہے کوڑا کرکٹ، جیسے نکلتا ہے فلائی ایش جو نکلتا ہے، جیسے سیمنٹ کی فیکٹری ہے کہیں وغیرہ وغیرہ، اس سے جو وہ دھواں نکلتا ہے وہ پارٹیکولیٹ میٹر، وہ بیٹھ کر جا کر ہوا میں پھر پتوں کے اوپر بیٹھتا ہے، جس کی وجہ سے ان کے اندر بیماریاں پیدا ہوتی ہے۔ کبھی میٹلز نکلتے ہیں، کبھی ڈائز جو پلاسٹک ہم بناتے ہیں وہاں سے جو نکلتا ہے کوڑا کرکٹ، وہ بھی کبھی پانی کے ساتھ مل کر یا کبھی ایسے ہی سولڈ صورت میں ان زمین کے اوپر جب ڈالا جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے یہ ہے گو انڈسٹریل ویسٹ، ایک ہے ڈومیسٹک ویسٹ یعنی گھروں سے نکلا ہوا یہ کچرا، اور تیسرا ہے ایگریکلچر کیمیکلز اینڈ فرٹیلائزرز، جو ہم زراعتی یا باغبانی یا کسی بھی کام کے لیے جو ہم یہ کیا کرتے ہیں، کیمیکلز، یہ کیمیائی کھادوں کا جو استعمال جو ہم کرتے ہیں، یا ویڈی سائڈس، پیسٹی سائڈس یعنی کیڑے مار ادویات وغیرہ، یہ جو ادویات ہم یہ چھڑکاتے ہیں، اس کی وجہ سے زمین جو ہے، زمین کی زرخیزی کم ہوتی ہے، اور پلانٹوں کے اندر بہت ساری قسم کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ تو یہ چیزیں جو زمین کے ساتھ جڑتی ہیں، پھر زمین کی فرٹیلٹی کو کم کرتے ہیں، ان کو کہتے ہیں سوئل پولوٹنٹس، اور جو یہ تبدیلی لاتی ہے، پھر اس کی فرٹیلٹی اب اس لیول پر نہیں ہوتی ہے جس کی وجہ جتنی ہمیں چاہیے تھی تاکہ زیادہ پیداوار نکلے، زمین صحت مند رہے۔ تو اس عمل کو، اس ناگزیر عمل کو یا اس تبدیلی کو جس کو ہم نہیں چاہتے، اس کو بولتے ہیں سوئل پولوشن۔ اب یہ ہے کہ اس کے ایل ایفیکٹس کیا ہے، یعنی زمین پر اس سوئل پولوشن کی وجہ سے اس کے اندر کیا اثرات پڑتے ہیں۔ اس کے بہت سارے اثرات ہیں۔ جو انڈسٹریل پولوٹنٹ جو ہے وہ انکریز کرتے ہیں ٹاکسٹی لیول آف سوئل، زمین کے اندر جو ہے وہ زہریات جب زیادہ ہوتی ہیں تو اس سے نکلنے والے پودے جو ہوتے ہیں وہ صحت مند نہیں ہوتے ہیں، اور پھر پیداوار بھی ٹھیک نہیں ہوتی ہے۔ لینڈ پولوشن جو ہوتی ہے میں آلسو کاز سیورل پلانٹ ڈیزیز، پلانٹوں کے اندر بہت ساری قسم کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ اتنا نہیں، جو ہم ویڈی سائڈس کرتے ہیں، کبھی ہم جو گھاس پھوس جو چڑھتا ہے، جو ہمیں ضرورت نہیں ہوتی، جس کو ہم ویڈ بولتے ہیں، اس کو ہٹانے کے لیے جو ہم دوائیاں اس ایگریکلچر پروڈکٹ کے ساتھ، یا ایگریکلچر جو پروڈکشن ہمیں جیسے دان کے ساتھ جو باقی جو نکلتا ہے گھاس پھوس چڑھتا ہے، اس کے لیے جو جیسے ہم دوائی کوئی چھڑکتے ہیں، اس کو بولتے ہیں ویڈی سائڈ۔ اسی طریقے سے باغوں میں، سیب کے باغوں میں ہم جو دیتے ہیں اس کو ہم بولتے ہیں پیسٹی سائڈ۔ یہ پیسٹی سائڈ ہو یا ویڈی سائڈ ہو، اس کی وجہ سے یہ جو پلانٹوں کے اندر جو ایک عمل ہوتی ہے جس کو میٹابولک پروسیس بولتے ہیں، جس کی وجہ سے پلانٹ صحت مند رہتا ہے، اور اس کے اندر تمام جو کیمیائی تبدیلیاں ہوتی ہیں، حیاتیاتی تبدیلیاں، جس کی وجہ سے یہ فصل دیتا ہے، پھول نکلتے ہیں، باقی اس کے پتے نکلتے ہیں، اس میں تبدیلی آتی ہے اور یہ بیمار بن جاتا ہے۔ اور اتنا ہی نہیں، تو یہ جو مائن ڈسٹ جو نکلتا ہے، یعنی بڑے کانوں سے جو ڈسٹ نکلتا ہے، اس سے بھی ہوتی ہے ڈیفارمیٹیز ان اینیملز اینڈ ہیومن بینگز۔ اس کی وجہ سے جو ڈسٹ وغیرہ نکلتا ہے زمین کے ساتھ جو گرتا ہے، تو اس کی وجہ سے پولوشن ہوتا ہے، مگر اس کی وجہ سے ڈیفارمیٹی ہوتی ہے اینیملز میں بھی، اچھا، اور تبدیلی آتی ہے، اور ہیومن بینگز میں بھی۔ اٹ آلسو ڈسٹرائز دا ویجیٹیشن آف دیٹ ایریا، اور اس کی وجہ سے اس علاقے میں جتنی بھی ویجیٹیشن چڑھتی ہے، پیڑ پودے، ان میں بھی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ ایکسس آف فلورائڈس ان لینڈ کازز فلوریسس، ایک بیماری ہے جس کو ہم بولتے ہیں فلوریسس۔ اگر زیادہ فلورائڈس استعمال کیے گئے تو اس کی وجہ سے زمین جو ہے اس میں فلوریسس ہوتی ہے۔ سوئل پولوشن جو ہے یہ ڈیو ٹو ڈومیسٹک سیویج ہوتی ہے، اس کی وجہ سے، جیسے گھر سے جو یہ نکلتا ہے ملبہ شلبہ، یہ صابن کا پانی وغیرہ، کوڑا کرکٹ، یہ جب زمین کے ساتھ جلتا ہے تو اس کی وجہ سے بھی سوئل پولوشن ہوتا ہے، مگر اس کی وجہ سے جو بیماریاں پیدا ہوتی ہے جیسے جیڈیسس ہے اور ٹیٹنس ہے، یہ ہیومن بینگس میں ہوتی ہیں۔ تھینک یو۔